Rich Dad, Poor Dad, Part 13. प्रीवियस क्वेश्चन था, क्या जो काम दिल को सही लगे या जो काम करने को मन हो वो काम कर लेना चाहिए। आंसर लाजिम करना चाहिए, बस ध्यान रहे किसी का नुकसान ना हो। जब आपका काम और आपका शौक एक हो जाएं, आप जिंदगी के बादशाह होते हैं। कुछ लोग पैसा की एजुकेशन से वाकिफ होते हैं पर अमीर नहीं होते। वजह है बैड हैबिट। कौन सी बैड हैबिट? कियोस्की कहता है, जिस तरह पहले आपका खुद को सेहतमंद रखना लाजिम है, ज़रूरी है, फिर बाद में बाकी लोगों को सेहत बांटना अच्छी बात है। सेम लाइक अच्छी आदत यह है कि पहले आप खुद को पे करें, फिर दूसरों को पे करें। ये क्या बात हुई? कियोस्की कहता है, जब आपके पास पैसा आए तो फौरन बिजली का बिल तारने नहीं चले जाना, फौरन कर्जा वापस करने नहीं जाना, फौरन दूध वाले को पैसे नहीं पकड़ा देने। सबसे पहले अपने एसेट में इजाफा करना है। यानी पहले जो प्लॉट किस्तों पर लिया है, सबसे पहले उसकी इंस्टॉलमेंट पे करें। क्यों? क्योंकि ये आप अपने खुद को पे कर रहे हैं, खुद को अमीर और आसान कर रहे हैं। ये आपका पहला हक है, आपकी अच्छी आदत है। सबसे पहले अपने लिए कुछ करें। अब सवाल ये पैदा होता है, अगर उधार वापस करने के लिए पैसे ही ना बचे तो फिर? अगर बिल अदा करने के पैसे ही ना बचे तो फिर? कियोस्की जवाब देता है। कियोस्की कहता है, मैं यही चाहता हूं कि आपके पास बिल अदा करने के पैसे ना हों। उधार वापस लेने वाला डंडे सोटे लेकर आपके घर पहुंच जाए, मैं यही चाहता हूं। क्योंकि ये प्रेशर बहुत अहम है। ये दबाव आपको सोचने पर मजबूर करता है। पैसा कमाने के और कौन से जराए हो सकते हैं, आप सोचना शुरू करते हैं। आप रास्ते तलाश करते हैं। आप पार्ट टाइम स्टॉल लगा लेंगे। आप अनारकली की खुली फिजाओं में जाकर खुला कपड़ा बेचेंगे। आप स्टॉक एक्सचेंज पर फोकस कर लेंगे। आप हाथ पैर मारेंगे, आप बच जाएंगे, बल्कि पार लग जाएंगे। सबसे पहले खुद को पे करें, अच्छी आदत है। अगर आप सबसे पहले औरों को पे करते हैं, बुरी आदत है। सबसे पहले औरों को पे करना और सबसे आखिर में बचा खुचा खुद को देना, ये बुरी आदत है। ये बुरी आदत आपको फकीर बनाए रखती है, अमीर नहीं होने देती। कुछ लोग पैसा की एजुकेशन से वाकिफ होते हैं पर अमीर नहीं होते। वजह है तकब्बुर, एरोगेंस। एरोगेंस दो चीजों का मुरक्कब होता है, जहालत प्लस अना, मैं। कियोस्की कहता है, जब आपको मालूम पड़े कि आप किसी माली मामले में कमज़ोर हैं, आप महदूद हैं, आपको उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं, इल्म नहीं, समझ बूझ नहीं, तो आप खुद के साथ इंसाफ करें। आप किसी की शागिर्दी लें, किसी एक्सपर्ट की शागिर्दी लें, बुक्स पढ़ें, यूट्यूब वीडियोस देखें। मैं 2 मंथ से स्टॉक एक्सचेंज की क्लास ले रहा हूं क्योंकि मैं इसमें महदूद था। क्वेश्चन, क्या वजह है कि लोग बायो की होम ट्यूशन लेते हैं, उर्दू
کیمسٹری کے لیے ہوم ٹیوٹر ارینج کرتے ہیں، مگر اسٹاک ایکسچینج یا پراپرٹی یا یوگا کی ہوم ٹیوشن کے لیے کوئی ٹیوٹر ارینج نہیں کرتے۔ ریزن ان نون۔ چھوڑیے بزنس ٹپ، سوال کا جواب تو آپ نے ویسے نہیں دینا ہوتا، شیئر تو دور کی بات، کوئی بات نہیں، 10 سال بعد ایسا ہوگا۔ بزنس ٹپ آف دا لیکچر، فیس بک آئی ہے، یوٹیوب آئی ہے، والدین کی زبان سکرین سے ڈائریکٹ باتیں کرتی ہے، زبان خاموش ہو گئی ہے اور ذہن سکرین سے ڈائریکٹ باتیں کرتا ہے۔ موبائل آیا ہے، کارٹون لایا ہے، پوئمز آ گئی، چوچو ٹی وی آ گیا، بچوں کے ذہن کارٹون سے ڈائریکٹ ہو گئے ہیں، سو گنگے بچے آ رہے ہیں، ہر 20واں بچہ بولنے سے قاصر ہے، بچوں کی سپیچ تھراپی کرانی پڑتی ہے، سپیچ تھراپی کی ٹیچر ہاف آور کے 2000 چارج کر رہی ہے، میں کہہ رہا ہوں ہاف آور کے 2000 پر ڈے، ایک دن آدھا گھنٹہ بچوں کو بولنے کا سیشن دے گی اور 2000 روپیہ پہلے لے گی۔ ڈاکٹر ہاسپٹل سب کے سب بہت بزی ہیں، سو آپ یوٹیوب پر سیکھیں سپیچ تھراپی، گوگل پر آرٹیکل پڑھیں اور اپنا سپیچ تھراپی سینٹر کھولیں یا کسی سکول سے اٹیچ ہو جائیں، ان کے ساتھ ایگریمنٹ کر لیں، ایک بچہ آرام سے سکول والوں کو 20,000 15,000 پر منتھ کے دے دیتا ہے، اور ٹائم نہیں ہے، ٹائم لینا پڑتا ہے۔ سپیچ تھراپی کی گھر پر جا کر ہوم ٹیوشن دینا شروع کر دیں، 2-2.5 لاکھ پر منتھ کا کام ہے، کسی کاغذی ڈگری کی ضرورت نہیں، بس من میں جوت لگا لیں کہ معصوموں کو زبان دینی ہے، اور معصوموں کو زبان دینا خدمت خلق ہے، پیشن بنائیں، معصوموں کو زبان دیں، پیسہ خود آپ کو ڈھونڈے گا معصوموں کی دعا سے، پرامس۔ شیئر دس ویڈیو فردر۔ اگر آپ کے پاس 2 لیکس ہیں، 4 لیکس ہیں، 40 لیکس ہیں یا 40 ملینز ہیں، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم انویسٹمنٹ کرتے ہیں ٹریڈ میں، پراپرٹی میں، اسٹاک ایکسچینج میں، ہم آپ کو اپنے پول میں شامل کر لیں گے، اپنے گروپ میں شامل کر لیں گے، آپ ہمارے تجربات سے فائدہ اٹھائیں گے اور چھوٹی انویسٹمنٹ سے بڑی انویسٹمنٹ کی طرف آئیں گے۔ My WhatsApp is 0300 4655 305۔ واٹس ایپ پر جسٹ لکھیں گے فار انویسٹمنٹ اور پھر ہم آپ کو آپشنز دیتے رہیں گے، ہمارے پاس پورا پینل موجود ہے۔